के रसूल अलैहि सलाम फरमाते हैं मौत का फरिश्ता एक दिन में 36 मरतबा हर इंसान को देखता है और कहता है तुझे मरना है, तुझे मरना है, तुझे मरना। वो सबको एक दिन में 36 बार देखता है। गौर फरमाए। और मौत दिन में 260 मरतबा एक इंसान को पुकार के कहती है दुनिया की मोहब्बत में अल्लाह से गाफिल होने वालों, एक दिन तुम्हें मौत की लज्जत को चखना है, एक दिन तुम्हें मौत के मजे को चखना है। 260 मरतबा एक दिन में मौत पुकार पुकार कर कहती है एक दिन तुमको मौत का मजा चखना है। हैरत है, मौत जिसको आने वाली है उसको इसकी खबर नहीं, उसको इसकी परवाह नहीं। वो तो तरह तरह के गुनाहों में, नित नए गुनाहों में, तरह तरह की अय्याशियों में, आवारगियों में डूबा हुआ है। अल्लाह अकबर। मेरे और आपकी आका गैब दा नबी मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मौत का फरिश्ता जब रूह निकालने के लिए कहीं आता है तो वो फरिश्ते जिन्होंने अर्श को थामे हुआ है, जब वो मौत के फरिश्ते को किसी के घर में मौत के लिए आता देखते हैं तो उन पर अल्लाह का खौफ ऐसे तारी हो जाता है कि वो उस मंजर को देख करके उनका पूरा वजूद सिमट जाता है और दुबला हो जाता है। किनका? वो फरिश्तों की रूह निकालने नहीं आया, वो किसी और की रूह निकालने आया है। लेकिन ये मंजर देखकर हामिलीन अर्श उन पर अल्लाह का ये खौफ तारी हो जाता है। सोचो तो सही वो कैफियत क्या होती होगी। फरिश्ते इस मंजर की ताब नहीं ला पाते और उनका वजूद सुकड़ जाता है। तो जिस इंसान पर मौत तारी होती होगी, जिसकी रूह निकलती होगी, उस वक्त उसकी कैफियत का हाल क्या होता होगा, उस वक्त उसकी पोजीशन क्या होती होगी। अल्लाह अकबर। और फिर इतनी प्यास मुसल्लत की जाती है कि ऐसा लगता है जैसे 7 समुंदर भी मुंह में उंडेल दिए जाएं तो प्यास नहीं बुझ सकती। और रिश्तेदार एक एक कतरा पिला रहे होते हैं, यानी प्यास और बढ़ा रहे होते हैं। क्योंकि जब किसी को प्यास शिद्दत की लगेगी और थोड़ा सा पानी पिलाओगे तो प्यास मिटेगी नहीं बल्कि बढ़ जाएगी। अल्लाह अकबर। अगर साक़ी कौसर उस वक्त करम न फरमाए तो उस वक्त दुनिया की कोई ताकत प्यास नहीं बुझा सकती। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, मेरे और आपके आका गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं एक एक बाल से, एक एक हड्डी से, एक एक चमड़ी के हिस्से से रूह निकाली जाती है। और आका फरमाते हैं एक जोड़ से दूसरे जोड़ तक के रूह आती है। तो उस वक्त जब एक जोड़ से दूसरे जोड़ के दरमियान रूह आती है तो इंसान इतनी तकलीफ महसूस करता है। अगर 1000 तलवारों की ज़रबें इंसान के वजूद पर एक साथ लगाई जाए तो उस वक्त उस इंसान को उतनी तकलीफ नहीं होती जितनी तकलीफ एक जोड़ से दूसरे जोड़ तक आने में रूह के वक्त तकलीफ होती है। और आखिरी में रूह आकर के इंसान के हलक में अटक जाती है। हाय हाय कितना गाफिल है इंसान। दुनिया की रंगवेलियों में, दुनिया की मस्तियों में, रंगीनियों के अंदर मसरूफ इंसान। सोच तो सही, अगर तेरे हलक के अंदर लुकमा अटक जाए, तेरा बनाया हुआ लुकमा अगर हलक में अटक जाए, उस वक्त तेरी कैफियत क्या होती है। जिस वक्त रूह हलक में अटकती होगी उस वक्त इंसान की कैफियत क्या होती होगी। लेकिन मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, उस वक्त का मंजर ये है, उस वक्त की कैफियत ये है कि अभी ये मौत की तकलीफ है, ये मौत की शिद्दत है, ये मौत का हाल है। और वहां पर शैतान आकर के कहता है कि मैं मरा था। यानी कभी अगर बाप मरा होता है तो बाप की शक्ल में, भाई मरा होता है तो भाई की शक्ल में, माँ मरा होता है तो माँ की शक्ल में। शैतान आकर के कहता है कि मैं मरा था तो मुझे जो वो आराम मिल गया इसलिए कि ईसाई मजहब हक है। बोल ईसाइयत हक है, बोल यहूदियत हक है, बोल मजूसियत हक है, ये बोल। उधर शैतान वरगला रहा होता है, इतनी तकलीफ होती है और शैतान उधर वरगला रहा होता है। अल्लाह अकबर। यानी कि एक तरफ इतनी तकलीफ, दूसरी तरफ शैतान का वरगलाना। रिवायतों में आता है कि सैयदना इमाम अहमद इब्न हम्बल रज़ी अल्लाह तबारक व तआला मौत के वक्त अपने जब उनका बेटा उनका मुंह, उनके जबड़े बांधने के लिए रुमाल निकालते हैं कि मेरे वालिद के विसाल का वक्त करीब है तो मैं जरा उनका मुंह बांध दूं ताकि मुंह बंद हो जाए। तो अभी उनकी थोड़ी सी जिंदगी बाकी थी। वो हाथ से इशारा कहते थे अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं। बेटे ने कहा अब्बा ये आप हाथ के इशारे से कहते हैं अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, ये क्या कह रहे हैं आप?
احمد ابن حنبل کہتے ہیں تو بھی موت کے وقت مجھ سے سوال کر رہا ہے، اب میں جانے والا ہوں دنیا سے، اس وقت یہ کوئی سوال کرنے کا ٹائم ہے، لیکن چونکہ تو نے مجھ سے سوال کر لیا ہے تو سن۔ شیطان میرے سامنے کھڑے ہو کر کے مجھ سے کہتا ہے احمد ابن حنبل تو اپنا ایمان مجھ سے بچا کر دنیا سے لے جا رہا ہے، تو میں کہہ رہا ہوں ابھی نہیں، ابھی تو چند لمحات اور باقی ہے، جب تک روح نہ نکل جائے اس وقت تک میرے ایمان کے خاتمے کی گارنٹی نہیں۔ یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے، امام احمد ابن حنبل جیسے لوگ جنہوں نے اللہ کے دین کے لیے جو ہے کوڑے تک کھائے، اللہ کے دین کے لیے جیلوں میں تک گئے، جنہوں نے پوری زندگی، ارے غوث پاک نے جس کو اپنا امام کہا وہ امام احمد ابن حنبل ہے، لیکن زندگی کی ابھی چند گھڑیاں باقی ہے اور شیطان کہہ رہا ہے احمد ابن حنبل تو اپنا ایمان مجھ سے بچا کر لے جا رہا ہے، فرماتے ابھی نہیں، جب تک ایمان پر چلا نہ جاؤں اس وقت تک یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں مومن دنیا سے گیا۔ یہ کیفیت ہے اللہ والوں کی، یہ صورت حال ہے۔ آپ مجھے بتائیں، نہ زندگی میں ہمارا عمل صحیح ہے، نہ ہمارے پاس تقویٰ ہے، نہ پرہیزگاری ہے، نہ نیکیاں ہیں، گناہ ہی گناہ ہے، اور اس پر طرفہ یہ کہ اب ہم کافر اور مشرکوں کے راستے پر چل پڑے، اور یہ موت کے وقت یہ بڑی دردناک چیز ہے۔ کسی کو موت کے وقت جتنی تکلیف ہو جائے کوئی پرابلم کی بات نہیں، اگر اس کا ایمان پر خاتمہ ہو جائے تو پھر اس کے لیے راحت ہی راحت ہے، لیکن اللہ اکبر، اللہ اکبر، جو ایمان پر دنیا سے گئے وہ کامیاب ہو گئے، جو ایمان پہ، کیونکہ مومن کو موت کے وقت تکلیف ہونا اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، اس کی مغفرت کا ذریعہ بن جاتا ہے، لیکن سنو اس موت کی تکلیف کے وقت ایمان سلامت رہے، ایمان بچا رہے، ایمان محفوظ رہے، یہ سب کے بس کی بات نہیں ہے۔ اگر قدرت کا کرم نہ ہو تو پھر ایمان سلامت رہے اس کی کوئی گارنٹی نہیں۔ قدرت کا کرم ہے تو ایمان سلامت ہے، اور قدرت کا کرم شامل حال نہیں ہے تو اللہ اکبر۔ جانتے ہیں اللہ، امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک ایسے محدث جنہوں نے کم و بیش اپنی زندگی کے 50 سال حدیث کا درس دیتے ہوئے گزارا، جب موت آئی تو مرتے وقت ان کا ایمان چھین لیا گیا۔ سوچیے ذرا، ایک بہت بڑے محدث تھے، وہ بھی مرا تو اس کا ایمان بھی چھین لیا گیا، بلکہ وہ تو عیسائی ہو کر کے مرا۔ اس نے آخری وقت اعلان کر دیا کہ عیسائیت حق ہے۔ لوگوں نے اس کی بیوی سے پوچھا کہ یہ تو بڑا متقی تھا، پرہیزگار تھا، نیک تھا، لیکن اس کے کفر پر ہم گواہ ہو گئے کہ اس نے عیسائیت کو حق کہا، وجہ کیا ہے؟ تو کہنے لگی ہاں نیک تھے، متقی تھے، پرہیزگار تھے، لیکن جب بھی ان پر غسل جنابت فرض ہوتا تو یہ کہتے تھے کہ یار اسلام میں سب اچھا ہے، لیکن عیسائیت میں ایک چیز اور اچھی ہے، وہ یہ ہے کہ ان کے یہاں غسل جنابت فرض نہیں ہے اور اسلام میں غسل جنابت فرض ہے، تو ٹھنڈی میں غسل کرنا بڑی جان پہ آتا ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے، تو عیسائیوں کے یہاں غسل جنابت نہیں، اس لیے ان کو آرام راحت ہے۔ تو وہ عورت کہتی تھی جس نے عیسائیوں کے ایک قانون کی گویا کے تعریف کی تھی اور اسلام پر اس کو پسند کیا تھا، یہ ایک گندگی کی وجہ سے جب یہ مرا تو کافر ہو کر کے مرا۔